अस्सलाम वालेकुम एट क्लास। हम लोगों ने हिस्ट्री का बाब नंबर 1 यानी बरतानवी हुकूमत का इस्तेकाम कंप्लीट कर लिया है। इस चैप्टर में स्टूडेंट्स आप लोगों ने पढ़ा कि किस तरीके से अंग्रेज़ बरसगीर में तजारत की गर्ज से आए और उन्होंने आकर बरसगीर पर कब्ज़ा किया और इसके अलावा उन्होंने जब कब्ज़ा कर लिया अपनी हुकूमत कायम करने के लिए मुख्तलिफ इंतज़ामी ढांचा तैयार किया, मुआशी पॉलिसीज़ बनाई, तालीमी इस्लाहात नाफिज़ की और मवासलात के निज़ाम में तरक्की की और बहुत से मुख्तलिफ कवानीन मुतारिफ़ करवाए। ओके स्टूडेंट्स, तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है जंग आज़ादी 1857। तो जैसे कि आप लोगों ने थोड़ा सा बाब नंबर 1 में पढ़ा कि अंग्रेज़ बरसगीर में तजारत की गर्ज से आए थे, लेकिन उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता वहाँ पर जो मुग़ल बादशाह थे उनकी कमज़ोरियों से फ़ायदा उठाया और उन्होंने शुरू से ही बरसगीर में मुख्तलिफ ख़ज़ानों के बारे में सुन रखा था। वो बरसगीर पर हुकूमत करना चाहते थे, इस लिहाज से उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता पहले वहाँ के लोगों का एतबार जीता और वहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 में कायम की ताकि वहाँ पर वो अपने कदम जमा सकें और उन्होंने वहाँ के मुग़ल बादशाहों की नचाकियों का, कमज़ोरियों का फ़ायदा उठाया। इसके अलावा स्टूडेंट्स जो जंग आज़ादी थी उसकी फ़ौरी वजह भी यही बनी थी कि अंग्रेज़ों ने हर कानून में मुसलमानों को पीछे रखा और इसके अलावा एक ऐसे कारतूस इस्तेमाल करने का हुक्म दिया था जो कि जिसमें सूअर और गाय की चर्बी इस्तेमाल हुई थी, जो कि हिंदू और मुसलमान सिपाहियों के मज़हब के ख़िलाफ़ था। ये जंग आज़ादी की फ़ौरी वजह बनी जिसकी वजह से 1857 की जंग आज़ादी हुई। और एक और वजह स्टूडेंट्स ये भी थी कि हमारे आखिरी जो मुग़ल बादशाह थे वो थे बहादुर शाह ज़फ़र। ये बहुत कमज़ोर साबित हुए, यानी इन्होंने ऐसी पॉलिसीज़ बनाई जिसकी वजह से अंग्रेज़ों को टैक्स में मज़ीद छूट मिली। उन्होंने अपनी तजारती कोठियाँ कायम की, मुख्तलिफ जो थे वो किले कायम किए, जिसकी वजह से क्या हुआ कि अंग्रेज़ों ने आखिरी मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र को मुजरिम करार दे दिया और इन्हें चला वतन कर दिया। और स्टूडेंट्स ये आखिरी मुग़ल बादशाह थे, इनके बाद मुग़ल सल्तनत भी हमेशा के लिए ख़त्म हो चुकी थी। इन तमाम हालात की वजह से, अंग्रेज़ों के रवैये की वजह से और मुग़ल बादशाह को मुजरिम करार देने और उनको जला वतन यानी मुल्क से निकाल देने की वजह से हिंदुओं के अंदर और मुसलमानों के अंदर अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जो था वो गम गुस्सा पाया जाता था और ये जो गम गुस्सा था ये 1857 की जंग आज़ादी की वजह बना। तो स्टूडेंट्स जब अंग्रेज़ों ने बरसगीर पर कब्ज़ा किया तो उनकी पहली कोशिश यही थी कि मुसलमानों को हर लिहाज से पसमानदा रखा जाए, यानी मुसलमान जो थे उन्होंने 1000 साल से ज़्यादा बरसगीर पर हुकूमत की थी और दोबारा वो कहीं उनके मुकाबले में यानी अंग्रेज़ों के मुकाबले में वो दोबारा खड़े ना हो जाएं, इसलिए उन्होंने मुसलमानों को ख़त्म करने की कोशिश की। तो पहले तो क्या किया, मुसलमानों का सदियों से पेशा स्टूडेंट्स काश्तकारी था, यानी वो जो थे वो खेती बाड़ी करते थे और मुख्तलिफ ज़मीनों पर वो काम करते थे। तो अंग्रेज़ों ने जो मुसलमानों का सदियों से पेशा काश्तकारी था उसको ख़त्म करने की कोशिश की, उनकी जो थी तमाम ज़मीनें ज़ब्त कर ली थी और मुसलमानों पर जो थे अंग्रेज़ों ने बहुत से ऐसे नए टैक्स जारी कर दिए, यानी ज़मीनों पर ऐसे नए टैक्स लगा दिए जो पहले बंद कर दिए गए थे, जिसकी वजह से मुसलमानों की जो सदियों से जो पेशा काश्तकारी था वो पसमानदगी का शिकार हो चुका था। और दूसरी बात, मुसलमानों को उन्होंने पहले जैसे काश्तकारी उनका पेशा ख़त्म करने की कोशिश की, उसके बाद स्टूडेंट्स जो है वो अंग्रेज़ों ने मुसलमानों को तालीमी लिहाज से भी पसमानदा रखा, यानी मुसलमानों के जो तालीमी जो अदारे थे उन पर जो पहले रकम ख़र्च होती थी वो अब रकम अंग्रेज़ों की मर्ज़ी के मुताबिक उनके ऊपर ख़र्च होने लगी। इस्लामी मदरसों को बंद कर दिया गया था और इसके अलावा इन मदरसों में जो तलबा पढ़ते थे वो फ़ारिग तो हो जाते थे तालीम हासिल करने के बाद, लेकिन उनकी सरकारी मुलाज़मतों का कोई भी बंदोबस्त नहीं किया गया, जिससे मजहबी तबके को नुकसान पहुंचा। इसके अलावा स्टूडेंट्स मुसलमानों को सरकारी मुलाज़मतों से भी निकाल दिया गया, उनके ऊपर सरकारी मुलाज़मतों के दरवाज़े बंद कर दिए गए। अगर कभी भी कोई भी सरकारी नौकरी के लिए कोई भी असामी खाली होती या कोई भी सीट खाली होती तो उस इश्तिहार के नीचे स्पेशल ये लिखा होता था कि मुसलमान जो है इस सीट पर अप्लाई करने के लिए या इस असामी के अहल नहीं हैं, यानी मुसलमानों पर मुलाज़मतों के दरवाज़े हमेशा के लिए बंद कर दिए गए। वो तमाम नौकरियां जो कभी मुसलमानों की थी वो हिंदुओं को दे दी गईं और ये करने का मकसद ये था कि मुसलमानों को हर लिहाज से कुचल दिया जाए ताकि वे दोबारा उनके सियासी हरीफ या उनके मुकाबले में खड़े ना हो सकें। और इसके अलावा अंग्रेज़ तो ठीक थे, लेकिन हिंदुओं ने भी मज़ीद नुकसान पहुँचाने मुसलमानों को कोई भी कसर ना छोड़ी।
کے علاوہ اسٹوڈنٹ مسلمانوں کی صدیوں سے جو زبان تھی سرکاری وہ فارسی تھی، اور مسلمانوں کی جو سرکاری زبان فارسی تھی، اور انگریزوں نے کیا کیا، انگریزوں نے آ کر فارسی زبان کو ختم کرنے کی کوشش کی، یعنی جو تھا دفتر میں بھی سرکاری زبان انگریزی کو رائج کر دیا گیا۔ اس سے ہندوؤں کو تو کوئی فرق نہیں پڑا، کیونکہ ان کے لیے تو صرف ایک زبان تھی، لیکن مسلمانوں کے لیے یہ پوری ایک ثقافت کا درجہ رکھتی تھی۔ لیکن انگریزوں نے آ کر سرکاری زبان جو تھی وہ فارسی کو ختم کر دیا، اور اس کی جگہ انگریزی کو سرکاری زبان کا درجہ دے دیا گیا۔ اب انگریزی جو تھی وہ سرکاری زبان کا درجہ رکھتی تھی، اور مسلمان انگریزی زبان حاصل کرنا بالکل بھی نہیں چاہتے تھے۔ اس لیے مسلمان جو کہ انگریزی زبان حاصل کرنا نہیں چاہتے تھے، اس لیے وہ ہر میدان میں پیچھے رہ گئے۔ ہندوؤں نے انگریزی زبان سیکھی، تعلیمی جو سطح پر وہ بھی برتری انہوں نے قائم کر لی۔ اس کے علاوہ زندگی کے ہر شعبہ جیسے وکالت، ڈاکٹری، انجینئرنگ اور دوسرے شعبوں میں بھی نئی نئی راہیں کھلنے لگ گئیں۔ اس طرح زندگی کے ہر شعبوں میں جو تھے مسلمانوں کے مقابلے میں ہندو جو تھے وہ ہر لحاظ سے آگے ہو گئے تھے۔ ان حالات میں جہاں مسلمانوں کی جو تھی وہ تعلیمی، معاشرتی، سیاسی حالت بڑی مایوس کن تھی، ان حالات میں اسٹوڈنٹ سر سید احمد خان مسلمانوں کے رہنمائی کے لیے آئے۔ انہوں نے مسلمانوں میں شعور پیدا کرنے کی کوشش کی، اور سر سید احمد خان نے مسلمانوں سے کہا کہ ان کو یہ تسلیم کر لینا چاہیے کہ پہلے تو وہ حکمران تھے، لیکن اب وہ محکوم ہو گئے، یعنی وہ اب انگریزوں کے غلام بن چکے ہیں، تو انہیں اب جو ہے سروائیو کرنے کے لیے، زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ انگریزوں کے ساتھ سمجھوتا کر کے چلیں۔ یعنی اب وہ دوبارہ تو پہلے جیسا مقام حاصل نہیں کر سکتے، اب پہلے تو جیسے حکمران تو نہیں بن سکتے، تو ان کو زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہے کہ انگریزوں کے ساتھ سمجھوتا کر کے چلیں۔ اوکے اسٹوڈنٹس، تو آج ہم لوگوں نے پڑھا جنگ آزادی کے بعد کے حالات، یعنی انگریزوں نے برصغیر پر قبضہ کرنے کے بعد مسلمانوں سے کیا سلوک کیا۔ تو اسٹوڈنٹس، ہم لوگوں نے پڑھا کہ سرکاری ملازمتوں سے مسلمانوں کو نکال دیا گیا، اور اس کے علاوہ ان کے لیے ملازمت کے دروازے بھی ہمیشہ کے لیے بند کر دیے گئے۔ اگر دفتر میں کوئی بھی سیٹ خالی ہوتی تو اس کے نیچے اسپیشل درج ہوتا تھا کہ مسلمان اس میں اپلائی نہیں کر سکتے، اور یہ انگریز تمام اسٹوڈنٹس اس لیے کر رہے تھے کیونکہ مسلمانوں نے 1000 سال سے زیادہ برصغیر پر حکومت کی تھی، کہیں دوبارہ مسلمان ان کے مقابلے میں کھڑے نہ ہو جائیں، اس لیے انہوں نے مسلمانوں کو ختم کرنے کی کوشش کی۔ مسلمانوں کو اسٹوڈنٹس انہوں نے زمینوں سے بھی دخل کر دیا ہے، ان کی تمام زمینیں جو تھی وہ ضبط کر لی۔ مسلمانوں کا جو پیشہ تھا صدیوں سے وہ کاشتکاری تھا، اس کو بھی ختم کر دیا۔ بہت سے نئے ٹیکس جاری کیے، یعنی پہلے جو تھا وہ کسی بھی زمین پہ جو تھا وہ حکمران کو لگان دیتے تھے کسان، وہ ٹیکس ختم کر دیا گیا تھا، لیکن انگریزوں نے دوبارہ اس ٹیکس کو لاگو کر دیا مسلمانوں پر، جس کی وجہ سے مسلمان معاشی طور پر تنگ دستی کا شکار ہوئے۔ اس کے علاوہ تعلیمی لحاظ سے بھی مسلمانوں کو پسماندہ رکھا گیا۔ وہ تمام رقم جو پہلے مسلمانوں کے تعلیمی اداروں پر خرچ ہوتی تھی، اب حکمرانوں کی مرضی سے ان کے کاموں پر خرچ ہونے لگ گئی تھی۔ اور اس کے علاوہ جو تھا مدرسوں جو فارغ طلبہ ہوتے تھے ان کے لیے نوکری کا بھی کوئی بندوبست نہیں کیا گیا۔ فارسی مسلمانوں کی سرکاری زبان تھی صدیوں سے، اور فارسی کی حیثیت کو ختم کر دیا گیا، اس کی جگہ انگریزی کو سرکاری زبان کا درجہ دے دیا گیا۔ ہندوؤں کو تو اسٹوڈنٹس اس سے کوئی فرق نہیں پڑا، کیونکہ ان کے لیے تو صرف ایک زبان کی تبدیلی تھی، لیکن مسلمانوں کے لیے یہ ایک ثقافت کا درجہ رکھتی تھی۔ زبان کو ختم کرنے کا مقصد ان کی ثقافت کو ختم کرنے کے برابر تھا، اس لیے مسلمانوں نے انگریزی زبان تو نہیں سیکھی، لیکن ہندوؤں نے اس کے مقابلے میں زبان سیکھی انگریزی، اور تعلیمی لحاظ سے برتری قائم کر لی۔ اب وکالت پر، ڈاکٹری پر، انجینئرنگ، ہر شعبے میں ہندوؤں کا اعلیٰ مقام ہو گیا، یعنی ان تمام شعبوں میں ہندوؤں کے لیے نئی راہیں کھلنے لگ گئی تھی۔ جنگ آزادی کے بعد مسلمانوں کی معاشرتی حالت بڑی مایوس کن تھی، مسلمان زوال کا اسٹوڈنٹس شکار ہو رہے تھے۔ ان حالات میں سر سید احمد خان آئے، انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کو یہ حقیقت مان لینی چاہیے کہ اب وہ محکوم جو ہے وہ بن چکے ہیں، یعنی وہ غلام بن چکے ہیں۔ پہلے تو وہ حکومت کرتے تھے نا، لیکن اب وہ حکومت نہیں کرتے، اب وہ غلام بن چکے ہیں۔ بہتر یہی ہے کہ اب وہ انگریزوں سے سمجھوتا کر کے چلیں۔ تو اسٹوڈنٹس، آج جو ہم لوگوں نے ٹاپک کیا آپ کے ایکسرسائز کا لانگ کوسچن نمبر 1 ہے، آپ لوگوں نے چیپٹر نمبر 2 کا لانگ کوسچن نمبر 1 اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے۔